आप देख रहे हैं sidqtv.pk। ਆਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ਼ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿल्लाहिर रहमानिर रहीम। ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਪੁੱਤ ਆਪੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਦੁਨੀਆ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜੀ ਖੇਡ ਪੈ ਗਿਆ। नाज़रीन किराम, मैं हूं जावेदुल हसन चिश्ती और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामम मादूदात फमन कान मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र वअलल्लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िद्यतुन ताअमु मिस्कीन फमन ततव्वअ खैरन फ़हुव खैरुल लह व अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। आज का हमारा टॉपिक रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों के मुतालिक है और इसमें रोज़े के अहकाम आपके सामने ज़ाहिर किए जाएंगे, क्योंकि आज 15 रमज़ानुल मुबारक है और लास्ट के 14 या 15 दिन बाकी हैं। इसी वीडियो में हम सदक़तुल फ़ितर के भी कुछ अहकाम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ये बात क्लियर फरमा दी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज कर दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर रोजे फर्ज किए गए। लअल्लकुम तत्तक़ून, फर्जियत की वजह क्या है? शायद कि तुम परहेजगार हो जाओ, शायद कि तुम्हें एहसास हो कि मेरा पड़ोसी कितना भूखा है और कितना वो खाने वाला है। मेरे पड़ोसी ने आज खाना बनाया है या नहीं बनाया, उसके पास खाने के लिए कुछ ज़ादिरा ज़र मुअय्यन मौजूद है या नहीं है। तुम्हें एहसास हो कि थर और राजस्थान में रहने वाले लोगों पर क्या गुजरती है। तुम्हें यह भी एहसास हो कि अफ्रीकन कंट्रीज में वो लोग भी मौजूद हैं जिन्हें एक वक्त का खाना मिलता है और दूसरे वक्त का खाना उनको मुयस्सर ही नहीं आता। ये एहसास देने के, वरना अल्लाह ताला हमारे रोज़ों का मोहताज नहीं, ना ही वो हमारी नमाजों का मोहताज है और ना ही वो हमारी इबादत का मोहताज है। तो फिर तख्लीक इंसान की वजह क्या है? फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन्नो इंस को इसलिए पैदा किया कि वो मेरी पहचान करें। अब पहचान कैसे है? आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलुल्लाह, इंसान खुद की पहचान कैसे करे? तो फरमाया, मन अरफ़ नफ्सहु फ़क़द अरफ़ रब्बहु, जिसने खुद की पहचान कर ली उसने अपने रब को पहचान लिया। जनाब, बात दूसरी तरफ निकल जाएगी। अय्याम मादूदात, ये गिनती के दिन। फमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, तुम में से जो मरीज हो या सफर की हालत में हो, वो उन अय्याम की इद्दत को बाद में पूरा करे। यानी जितने रोजे उसने छोड़े हैं वो इनकी तादाद को बाद में मुकम्मल कर ले। क्यों? क्योंकि इसलिए कि अगर कोई इंसान मरीज है, इस कदर मरीज कि वो मर्ज की हालत में रोजा नहीं रख सकता, जैसा कि हामिला औरत, वो अपने रोजे बाद में रखेगी जब वज़अ हमल हो जाए। इसी तरह अगर कोई शख्स इस तरह तकलीफ में है और मरीज है, तो इस सूरत में, या वो सफर की हालत में, तो इन तमाम सूरतों में वो अपने रोजे बाद वाले अय्याम में मुकम्मल करेगा। ये उसूल बयान करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ इस साल रमजानुल मुबारक में रोजा रखने वालों की तादाद जस्ट 40% है। 40%, 100 में से 40% लोग इस बहाने में हैं कि हम लोग मरीज हैं, हम जनाब सिगरेट ना पिए, हम हुक्का ना पिए तो हमारा काम नहीं चलता। और 20% ऐसे लोग हैं जो हकीकत में बीमार या सफर की हालत में हैं, उनको तो शरीयत ने माफ कर दिया। वअलल्लज़ीना युतीक़ूनहु, और जो बंदा बिल्कुल लाग़िर है, ऐसी सिचुएशन में कि वो रोजा
نہیں رکھ سکتا، ایسی حالت ہے اس کی، تو پھر اس صورت میں فرمایا گیا کہ فدیۃ طعام مسکین، وہ ایک بندے کو روزہ صبح رکھوائے گا اور شام کو افطار کروائے گا، یہ اس کا فدیہ ہے۔ وہ جس کو روزہ رکھوائے گا یا جس کے لیے افطار کرے گا، جس کو افطار کروائے گا، اس کو مکمل روزے کا ثواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل جائے گا۔ اگر ایک سے زیادہ تم 10 بندوں کی افطاری کروا سکتے ہو، 50 کی افطاری کروا سکتے ہو، 100 کی کروا سکتے ہو روزانہ کی بنیاد میں، تو وہ تمہارے لیے نفلی ہے، وہ تمہارے لیے بہتر بھی ہے۔ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، لیکن اگر تم روزہ رکھ لو، بیماری کی حالت میں بھی تم نبھا سکتی ہو، اگر تم روزہ رکھ لو تو پھر وہ تمہارے لیے بہتر ہے، اگر تم یہ بات جان جاؤ تو۔ اگر یہ تمہاری سمجھ میں آ جائے بات کہ جناب روزہ رکھنا ہمارے لیے بہتر ہے، تو پھر تم روزہ رکھا کرو، یہ بہتر ہے تمہارے لیے۔ اس کے بعد پھر فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کے مہینے کی شان یہ ہے کہ اس میں قرآن کو نازل فرمایا گیا، ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے، ہدایت اور حق و باطل میں فرق کرنے والی واضح نشانیاں۔ فمن کان منکم مریضا او علی سفر، بات وہی ہے، تم میں سے جو مریض ہو یا حالت سفر میں ہو وہ اس کی عدت کو بعد میں پورا کر۔ کیوں؟ یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے، وہ تمہیں مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا، تاکہ تم اس کی عدت کو پورا کرو، اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی، تاکہ تم اس کا شکر ادا کر سکو۔ میرا بندہ جب میری بارگاہ میں دعا مانگتا ہے تو میں اس کی دعا کو سنتا بھی ہوں اور قبول بھی کرتا ہوں۔ میں اس لیے دعاؤں کو قبول کرتا ہوں کہ تم میری بارگاہ میں دعائیں مانگو، تم مجھ پر ایمان لاؤ، شاید کہ یہ لوگ ہدایت پا جائیں، تمہیں دیکھنے والے لوگ ہدایت پا جائیں۔ روزہ انجیکشن لگوانے سے نہیں ٹوٹے گا، بشرطے کہ اجتناب کیا جائے، بہتر ہے، لیکن اگر اس کے بغیر گزارا نہ ہو، اگر انجیکشن کے بغیر گزارا نہیں ہے تو پھر انجیکشن لگوا لیا جائے، کوشش کی جائے کہ وین میں نہ لگوایا جائے۔ لیکن انجیکشن ایسا ہے کہ آپ وین میں ہی لگوائیں گے، اس کے بغیر بھی گزارا نہیں ہے، تو پھر اصول ہے فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ، وہ بندہ جو مجبور ہے، وہ باغی بھی نہیں ہے، عادی بھی نہیں ہے، فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، تو اس پر گناہ نہیں ہے۔ یہ قرآن پاک کے الفاظ۔ اس کے علاوہ تیل لگانا، پچھنے لگوانا، آنکھوں میں سرما ڈالنا، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ آئینہ دیکھنا، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اس کے علاوہ جناب کان، ناک اور آنکھ میں باوقت مجبوری، شرط یہ ہے کہ گزارا نہ ہو۔ کان میں درد بےتحاشا ہے، دل گھبرا رہا ہے، بی پی ہائی ہو جائے گا، وامٹنگ ہو جائے گی، اس صورت میں آپ کان میں دوائی ڈال سکتے ہیں۔ یہی حالت آنکھ کی ہے اور یہی حالت ناک کی ہے۔ روزے کو بچانے کے لیے روزہ توڑا نہیں جائے گا، بلکہ اسے بچانے کے لیے آپ میڈیسنز کا استعمال کر سکتے ہیں، کھانے والی نہ ہو، لگانے والی۔ یہ ہو گئی روزے کے ٹوٹنے کے احکام۔ سحری میں آپ اذان جب شروع ہو جائے، جب اعلان ہو جائے کہ سحری کا وقت ختم ہو گیا، اس کے بعد کھانا پینا جائز نہیں، اور اگر کوئی ایسا شخص جو اس کے بعد بھی کھاتا پیتا رہے گا، اس کا روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ افطاری کو وقت سے پہلے کرنا، اگر آپ حنفی ہیں تو حنفی وقت، شافعی ہیں تو شافعی، حنبلی ہیں تو حنبلی، اور مالکی ہیں تو مالکی۔ فقہا کے وقت، معین کردہ وقت سے پہلے روزہ افطار کر لینا، اس سے بھی آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا اور وہ مکمل نہیں ہوگا۔ کیوں؟ ثم اتموا الصیام الی اللیل، پھر تم روزوں کو رات تک پورا کرو، حتی تغرب الشمس، یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے۔ سورج کے غروب ہو جانے کے بعد ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ ہے کہ اگر کوئی بندہ افطاری سے لیٹ ہو جائے، 2-4 منٹ کا فاصلہ ہو جائے تو روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ ایسا نہیں، جب تک آسمان پر
रोशनी बाकी है, आप लेट हो गए, इस सूरत में रोजा मकरूह नहीं होगा, लेकिन रोजा अफ्तार करने का जो सवाब है वो कम हो जाएगा। अफ्तार का सवाब कम हो जाएगा, लेकिन रोजा मकरूह नहीं होगा, अफ्तार का सवाब कम हो जाएगा। इसके बाद आप आगे बढ़ें। यहां जनाब फितराने के अहकाम, फितराने के अहकाम में अगर आपकी सालाना आमदनी 3 से 5 लाख है तो आप 240 रुपए गंदम के आटे के हिसाब से फितराना देंगे। अगर आपकी आमदनी सालाना 5 से 15 लाख है तो आप 700 रुपए फी कस के एतबार से जौ के हिसाब से फितराना देंगे। और अगर आपकी सालाना आमदनी 15 से 30 लाख के दरमियान है तो आप 2400 रुपया फी कस के एतबार से फितराना अदा करेंगे रमजानुल मुबारक। और अगर आपकी सालाना आमदनी 30 से 60 लाख के दरमियान है तो इस सूरत में आप 6000 रुपए फी कस के एतबार से फितराना देंगे। खजूर, अच्छी खजूर, अच्छा किशमिश उसके एतबार से 2400 रुपया खजूर के एतबार से, 6000 रुपया किशमिश के एतबार से। और अगर आपकी सालाना आमदनी 60 से 1 करोड़, 5 करोड़ या 10 करोड़ है तो आप फितराना देंगे 19,000 रुपया अच्छी अजवा खजूर के एतबार से फी कस। ये फितराने के अहकाम। हमने आज की वीडियो में आपको बहुत सारी चीजें क्लियर करने की कोशिश की। सो जावेदुल हसन चिश्ती को इजाजत दीजिए, अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। जाने लगा था मैं भी, जुदा हो के अश्कबार, रोने लगे थे तुम भी, सिमट कर सैतून से, वस्सलाम। आप देख रहे हैं sidqtv.pk।